अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू दिस चैनल। तो आज का नावल हम शुरू करते हैं। आज का नावल है सतरंगी तेरे रंग में रंग जावा, अस्कलम अलीशे अंसारी। सुनो, यूशी सैन के तख्त पे दोनों घुटने बराबर किए आगे को होकर बैठा था और तवज्जो मोबाइल में मबजूल थी। आज दुकान बंद थी और इसे किसी और जगह जॉब के ऑफ़र मिली थी। लैला की आवाज़ पे बहरा बना बैठा रहा। अब रूठी हुई महबूबा बन के क्यों बैठे हो? तुम्हें पता है मैं ऐसी ही हूँ, बहुत बुरी। बर्दाश्त कर लो या छोड़ दो। वो इसके साथ ही हथेली तख्त पे जमा कर बैठ गई। फिरोज़ी रंग की महंगी कुर्ती पहन रखी थी। आज इसका लिबास इस घर के तमाम औरतों से मुनफरिद होता था। इसकी ड्रेसिंग देखकर बेअख्तियार दिल में इस जैसे लिबास की चाह बढ़ती थी लगती थी। हाथ बाल खुली कमर पर छोड़े हुए थे, जो दाहिने कंधे पे अड़े आड़ी मांग की वजह से ढलक रहे थे। खूबसूरत होठ पे फ़िलहाल चुप थी। सियाह आंखें यूशे पे मरकूज़ किए और इसकी नज़रअंदाज करने पे गुस्सा पीते हुए मोबाइल झपटा। किचन के दरवाजे के पास खड़ी मायदा दूर से दोनों को देख रही थी। वो आई तो किचन में गिलास रखने थी, पर दिल के हाथों मजबूर होकर इन दोनों को देखने लगी। दिल में एक ठीस उठी। दोनों कितने मुकम्मल लग रहे थे, साथ बैठे जच रहे थे। खफा खफा सा खान और नाक पे गुस्सा लिए वो आन बान शान रखने वाली खानजादी, जिसके पहनावे ओढ़ने पे ज़रा फ़र्क नहीं आया था। ललक ने मायदा की निगाहें खुद पे मरकूज़ किए तो शर्अंगेज़ मुस्कान लबों पे आई और थोड़ा यूशे के करीब हुई। दूर से लग रहा था वो यूशे को मना रही है। मैंने कहा ना, छोड़ दो या बर्दाश्त कर लो। यूशे को ढीठ बना देख चबा चबा कर कहा और थोड़ी पकड़ के अपने सामने की। यूशे चौंक कर पीछे हुआ। दोनों की निगाहें आपस में टकराईं। छोड़ ही तो नहीं सकता, बर्दाश्त कर रहा हूँ, शायद आपका दिल मेरी जानिब से साफ़ हो जाए। उखड़े तेवर लिए कहा। ललक ने सब्र का घूंट पिया। यूशे मेरी जान, बात सुनो ना। अब के बार हाथ यूशे के कंधे पे रखा। मायदा ने ज़ब्त से आंखें मींच लीं और यूशे की निगाह मायदा की जानिब उठी। लम्हे में वो मैडम साहिबा का ड्रामा समझ गया। आप बिल्कुल अच्छी अदाकारा नहीं। बताएं क्या चाहिए जो मुझ फ़कीर के पास आना पड़ा। कुर्ता झाड़ कर वो खड़ा हुआ और कॉलर दुरुस्त किया। लैलक नज़ाकत से उठी और बाल पीछे अर्स दिए। लंच क्या? गामर लंच? ज़बान संभाल के। ओके खान साहब, मुझे आज बाहर लंच करना है। मैं मज़ीद घर का खाना नहीं खा सकती। चलो बाहर लेकर चलो, वरना पैसे दो, मैं खुद चली जाऊंगी। हथेली इसके सामने फैलाए कहा तो यूशे ने बेजारी से सांस भरी। मैं तो कंगला इंसान हूँ, कैसे किसी महंगे रेस्टोरेंट में आपको लंच पे ले जाऊँ। कड़े तेवर लिए वो तख्त पे वापस बैठ गया और टांग पे टांग जमा कर हिलाने लगा। ललक ने दांत पीसे। मुझे पता है तुम इतने भी कंगाल नहीं हो। यूशे चलो ना, मैं खुद चली जाऊंगी। हाँ चली जाएं। वहाँ से अपने साथ पैसे नहीं लाई? वो भी खुद से अहद किए बैठा था, लैलक का खून सही तरह जलाकर हिसाब बराबर करेगा। गो टू हेल। मैं रहीम बाबा को बताती हूँ अभी जाकर। दुपट्टा मुट्ठी में भींचे वो तेज़ी से पलटी। यूशे हड़बड़ा के खड़ा हुआ। अच्छा चलें। मुंह बसोर कर वो खड़ा हो गया। ललक के होठों पे फतह की मारे मुस्कुराहट फैल गई। चलो। वो तो चप्पलों समेत तैयार खड़ी थी। ऐसे तो मैं आपको कहीं लेकर नहीं जाऊंगा। बीवी है मेरी, पहले पर्दा करें फिर बाहर चलेंगे। ललक के आगे बढ़ते ही वो सामने आया। ललक ने उलझन से इसे देखा। अच्छा दुपट्टा सर पे ओढ़ लेती हूँ। जल्दी से इसने फ़िरोज़ी दुपट्टा सर पे डाला। यूशे सांस भर के रह गया। ठहरें, अभी आता हूँ, वो कहकर अंदर चला गया। ललक बड़ी खुश थी। कुछ देर के लिए इस कैद से रिहाई तो नसीब हो रही थी और यूशे इसके बदले तेवर पे
اور یوشے اس کے بدلے تیور پہ دل میں اسے داد دے رہا تھا، اپنے مطلب کے لیے کیسے اس کی زبان سے پھول جھڑ رہے تھے۔ معاہدہ کچن میں گلاس رکھ کے واپس نکل رہی تھی، یوشے سے تصادم ہوتے بچا۔ دیکھ کر چلو نا، وہ تیزی میں اسے کہتا واپس لیلا کے پاس آیا۔ معاہدہ نے گردن موڑ کے دیکھا۔ یہ اوڑھ لیں۔ یوشے نے بڑی سیاہ چادر اس کی جانب بڑھائی۔ لیلک نے ایک بار اسے دیکھا، پھر چادر کو اور تھام لیا۔ چادر کو کھولا تو وہ اتنی بڑی تھی کہ لیلک پوری چھپ جاتی۔ وہ جھنجھلا رہی تھی۔ کس کی ہے یہ؟ امی نے دی ہے، ان کے پاس نہیں رکھی تھی، پر اب یہ آپ کی ہے۔ اس کے ہاتھ سے چادر لے کر یوشے نے پھیلا کر اس کے سر پہ ڈال کے کندھوں پہ سے گزار دی اور پلو لیلک کی جانب بڑھائے تو اس نے تھام کر مٹھی میں دبوچ لیے۔ یوشے سانس روکے اسے دیکھے گیا، جسے اتنی بڑی چادر سنبھل کے نہیں دے رہی تھی۔ چہرے پہ جھنجھلاہٹ صاف رقم تھی۔ تے دپرے پیشان کے آپ خوبصورت ہیں، کسی پری کی طرح۔ ایک ٹرانس کی کیفیت میں وہ کہتا دور ہوا۔ اے کیا بڑبڑا رہے ہو؟ پشتو میں لمبی سی گالی تو نہیں دے رہے نا؟ لیلک نے چونک کر سر اٹھایا اور حیرت سے اس کے بازو پہ مکہ مار کے پوچھا، آپ کی اس کینچی سی زبان پہ محاورہ پڑھا ہے؟ وہ ساتھ میں والیٹ اور بائک کی چابی بھی لے آیا تھا۔ انگلی پہ چابی گھما کر بولا، اوہ مطلب بتاؤ۔ تفتیش شروع کی۔ پھر کبھی۔ اب چلنا نہیں ہے کیا؟ یا پشتو کلاسز لینا زیادہ ضروری ہے؟ ہاں، کندھے جھٹک کر وہ آگے بڑھا۔ تم ہی وقت ضائع کر رہے ہو، وہ کہتی اس کے پیچھے لگی لپکی۔ دونوں کی دروازہ عبور کرتے ہی معاہدہ نے نگاہ ہٹائی۔ خوش رہو یوشے اپنی بیوی کے ساتھ، اداسی سے کہہ کر وہ کمرے میں چلی گئی۔ کچی عمر کی محبتیں ایسی ہی ہوتی ہیں، مل جائیں تو انسان خوش نصیب کے درجے پہ فائز، اور نہ ملے تو ایک روک ساری زندگی جان نہیں چھوڑتا۔ بائک پہ جائیں گے؟ یوشے کو پیڈل پہ زور مارتے بائک اسٹارٹ کرتے دیکھا تو سوالیہ انداز میں ایبرو اچکائی۔ تو کیا آپ کے لیے ہوائی جہاز لے کر آؤں؟ ٹیکسی کر لو۔ کو اوبر کر لیتے ہیں، میں بائک پہ نہیں جاؤں گی، وہ بدک کر بولی۔ ہر بات میں آپ کو مسئلہ ہوتا ہے، خود بھی کمپرومائز کر لیں، عاجز آ کر کہا۔ اور کتنا کمپرومائز کروں؟ بیٹھیں۔ بائک اسٹارٹ ہو گئی تھی۔ یوشے میں آج تک بائک پہ نہیں بیٹھی ہوں، اب کیا اس دو پہیوں کی سواری پہ مجھے بٹھاؤ گے؟ صحیح، رکشے میں چلتے ہیں، تین پہیوں کی سواری سے بہتر ہوگی۔ گردن دائیں جانب لیلک کی طرف موڑی۔ لیلک کی شکل اس وقت دیکھنے لائق تھی۔ یوشے دیکھ کر محظوظ ہوا۔ یار بیٹھ جائیں، ہمیشہ میرے ساتھ گاڑی میں سفر کیا، اب بائک کی بھی عادت ڈال لیں، آنکھ دبا کر کہا۔ لیلک نے اس کی بات پہ غور نہیں کیا۔ بھوک زوردار قسم کی لگی تھی، بس وہ جلد سے جلد کچھ من پسند دیدہ چیز کھانے کی خواہش مند تھی۔ اپنی انا پہ لعنت بھیج کر ڈرتے ہوئے بیٹھ گئی۔ کندھے سے تھام لیں مجھے ورنہ گر جائیں گی، وہ سپاٹ انداز میں بولا۔ لیلک کے ماتھے پہ بل آئے۔ سب سمجھ رہی ہوں میں، گھر آ کر بتاؤں گی۔ وہ بھی ابن ڈھیٹ پوزیشن سیٹ کر کے یوشے کو پکڑے بغیر بیٹھی رہی۔ البتہ بائک ہاتھ پیچھے لگے ہینڈل پہ جما لیا تھا اور بڑی مشکل سے اس نے 4 میٹر کی چادر سنبھالی تھی۔ یوشے نے جیسے ہی ایکسیلیٹر پہ زور دے کر بائک آگے بڑھائی، لیلک جھٹکے سے اس کے پشت سے لگی۔ یوشے، میں گر جاؤں گی۔
सहम कर इसने यूशे का बाजू थामा। न चाहते हुए भी खान साहब के लबों पे मुस्कुराहट आ गई। आराम से बैठ जाएं, मैं गिरने नहीं दूंगा। भरोसा नहीं क्या मुझ पे? वो नरमी से बोला। 1% भरोसा नहीं। क्या पता जान छुड़ाने के लिए बाइक से गिरा दो तो फिर मैं लंगड़ी लूली क्या करूँगी? हाँ, शिकवा अंदाज में कहा। यूशे हंस दिया। यार नहीं गिरने दूंगा। इसकी तरफ गर्दन मोड़े कहा। लैलक ने सहम कर सर हिलाया। चलो मोहतरमा, किसी चीज़ से तो डरती हैं, दिल में सोचा। फिर इसने बाइक की स्पीड हल्की ही रखी। लैला के खौफ का अंदाज़ा इसके यूशे की शर्ट दबोचने से लगाया जा सकता था। यूशे तो अलग ही मसरूर हो गया था। वैसे ये इतनी बुरी सवारी भी नहीं। लैलक ने आसमान की जानिब सर उठाया। गाड़ियाँ करीब से तेज़ी से गुजर रही थीं। जब कोई बाइक करीब से गुजरती वो यूशे के बाजू पे गिरफ्त बढ़ा देती और पैर मज़ीद समेट लेती। आपको मज़ा आ रहा है? तेज़ हवा के बदौलत आंखें सिकोड़ रही थीं। खुली हवा बहुत अच्छी लग रही है, पर मुझे लग रहा है मैं फिसलने लगी हूँ। यूशे बाइक रोको, वो चिल्लाकर बोली तो यूशे ने जल्दी से बाइक एक तरफ लगाई। वो नीचे उतरकर वापस सीट पे बैठी। यूशे को कुछ अरसे पहले का वाकया याद आया, जब इसी सड़क पे वो लैलक को डेंटिस्ट के पास ले गया था। कहाँ खो गए? चलो अब। इसके कंधे पे हाथ मार के वो बोला। ना आपकी ज़बान काबू में होती, ना ही आपके हाथ। दोनों ही मुझे चोट पहुँचाते हैं। ओह, कंधा टूट गया तुम्हारा मेरे नाजुक हाथ से। भावें सिकोड़ के वो काट खाने वाले अंदाज में बोली। 2 मिनट चुप करके बैठ जाएं बस आप। वो ज़रा गुस्से से बोला तो लैलक आंखें माथे पर चढ़ाकर खामोश हो गई। यूशे, मैं गिर गई तो तुम मुझे यहीं छोड़ के तो नहीं जा यूशे मैं गिर गई तो तुम मुझे यहीं छोड़ के तो नहीं भाग जाओगे? कभी आजमा कर देख लें, यूशे को अपने साथ पाएंगी। वो नहीं जानता था कि किस ख्याल के तहत इसने पूछा, पर यूशे ने बड़ी सादगी से जवाब देकर इसे खामोश कर दिया था। वो लैलक को इसी रेस्टोरेंट में लाया जहाँ वो अक्सर अपनी दोस्तों के साथ आती थी। हमेशा वो बड़ी सियाह गाड़ी से उतरकर मुकम्मल असराहत के साथ अंदर बढ़ा करती थी। अब हालात बेहद मुख्तलिफ थे, पर फ़र्क किसे पड़ता था? आराम से उतर के बेजारी से चादर को संभाले वो यूशे के हमराह सीढ़ियाँ चढ़ती गई। यूशे ने कांच का शीशा धकेलकर दरवाज़ा खोला और अंदर बढ़ा। लैलक के अंदर आते ही दरवाज़ा बंद किया। लैलक ने सुख का सांस लिया, इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई। होटल का इंटीरियर बहुत खूबसूरत था। हाँ, पिंक और लाइट पिंक कलर्स दीवार को रंगे हुए थे। जगह जगह टेबल्स के ऊपर लैंप नमा लंबी पीली लाइट लटकी हुई थी। कुर्सियाँ सफ़ेद रंग की और टेबल का कलर सियाह था, और मखसूस यूनिफॉर्म में वेटर्स इर्द गिर्द घूम रहे थे। चादर संभालते हुए दाएं बाएं देखा। 1 मिनट। शहरी? निगाहों में ठहराव हुआ। लैलक के सरगोशी पे यूशे कुछ चौंका। फिर इसकी निगाहों के जाविये में देखा तो चेहरे पे नागवार तासुरात बिखरे और फिर लम्हे में खुशगवारी। ओह शहरी यार यहाँ हैं। पर ये लड़की कौन है? लैला की तेज नज़रों ने दाएं जानिब खिड़की के करीब लगी टेबल पे 2 लोगों को साथ बैठे देखा। एक तो शहरियार आलम था, इसे पहचानने में वो कैसे गलती कर सकती थी। पर साथ लड़की भला कौन थी? बहन तो वो कहीं से नहीं लग रही। यूशे ने सर के पीछे हाथ रखकर सुकून से शोशा छोड़ा।
تم کیا انسان دیکھ کر پہچان جاتے ہو ان کے رشتے داری؟ وہ تنک کر بولی۔ اس کی آنکھوں میں محبت دیکھ رہی ہیں؟ اسی انداز میں یہ آپ کو بھی دیکھتا تھا۔ فلرٹی انسان۔ جیب میں ہاتھ پھنساتے ہوئے لاپرواہی سے کندھے اچکاتے ہوئے ہنکارا۔ شٹ اپ! بکواس نہیں کرو، شہری ایسے نہیں ہیں۔ وہ آنکھیں دکھائے قبول نہیں کر رہی تھی۔ پھر نگاہوں میں بے یقینی اتری۔ اس شخص نے اس لڑکی کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا، پھر ہاتھ تھامے ہی سلش پینے لگا۔ کتنے لمحے گزر گئے، ہاتھ نہیں چھوڑا، اور وہ لڑکی کس قدر محبت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ لیلا کو تو گویا سانپ سونگھ گیا۔ وہ لڑکھڑاتی کہ بروقت یوشے نے بازو تھام کر سہارا دیا۔ مجھے تو پہلے ہی پتا تھا یہ ممی ڈیڈی صحیح آدمی نہیں، پر آپ نے کہاں میری سنی؟ یوشے ناگواری سے کہتا لیلا کے حالت کو مد نظر رکھ کر زیادہ کچھ بولنے سے پہلے ہی خاموش ہو گیا۔ لیلک نے خود کو چھڑایا، گہری سانس لی، نمی وجود میں گھلنے لگی، اسے اندر اڑیلا۔ کسی نے ایک بار پھر آسمان سے زمین پہ لپٹا تھا اور آنکھوں پہ سے اعتبار کا پردہ ہٹایا۔ چھوڑوں گی نہیں میں اس کمینے کو۔ پوری لڑاکا تیاری کے مانند وہ اس کی ٹیبل کی جانب بڑھ گئی۔ یوشے نے سر پیٹ کے اسے دیکھا اور پیچھے لپکا، پر روکنے کی غلطی نہیں کی۔ وہ روکنا چاہتا بھی نہیں تھا۔ اس وقت یوشے خان سے زیادہ خوش کوئی انسان نہیں ہو سکتا تھا۔ لبوں پہ عجیب سی مسرور مسکراہٹ رقص کر رہی تھی۔ بے شرم کمینے انسان، میں تمہاری محبت میں سوگ منا رہی تھی اور تم دوسری محبوبہ کے ساتھ بیٹھ کر یہ ٹھنڈے جام پی رہے ہو۔ کیا لگا لیلا کو دھوکہ دے کر سکون سے رہ لو گے؟ ٹیبل کے قریب پہنچ کر غراتے ہوئے اس نے دونوں ہتھیلیاں زور سے ٹیبل پہ ماری۔ شہریار اور وہ سفید شرٹ جینس والی لڑکی ہڑبڑا کے کھڑی ہو گئی۔ تم یہاں کیسے؟ بیٹھ کے بات کر لیتے ہیں، تماشا کیوں بنا رہی ہو؟ شہریار اچانک اس کے ادھمکنے پر حواس پہ قابو پانے لگا۔ دیگر کسٹمر ان کی جانب ہی متوجہ ہو گئے۔ کوئی بات نہیں کرنی مجھے، سب سمجھ گئی ہوں۔ شکر وقت پہ آنکھیں پہ سے پردہ ہٹ گیا۔ شہریار عالم عذاب بنا دوں گی تمہاری زندگی۔ یوشے اس کا منہ توڑ دو اور انگلیاں بھی توڑ دو جن انگلیوں سے مجھے یہ میسج کرتا تھا، بلکہ سب سے پہلے زبان کھینچ نکالو جن سے اس نے میٹھی میٹھی 3 سال باتیں کی۔ نفرت سے شہری کو دیکھا۔ 3 سال تک جتنے جذبات تھے سب لمحوں میں ختم ہو گئے۔ وہ 3 سال سے آپ کہنے والی سفر آج تم پر ختم ہو گیا تھا۔ کیا اتنا آسان ہو گیا تھا اب؟ او بی بی تم کیا مجھے کھڑی تاڑ رہی ہو؟ یہ جھوٹا مکار ہے، تمہیں بھی دھوکہ دے رہا ہے۔ میں ہی گھوتی تھی جو اس کے چکنی چپڑی باتوں پہ یقین کر بیٹھی۔ دیکھو موبائل کھول کر میرا نام نکالو، سارے میسیجز تمہیں مل جائیں گے۔